अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट भी हैं और दिलचस्प भी, क्योंकि हर रोज़ मंजरनामे पर कुछ नया उभरता है और फिर कुछ नया ही हरूब भी हो जाता है। तो ऐसी ही सूरत हाल इस वक्त नज़र आ रही है। हुकूमत के लिए गैर यकीनी की सूरत हाल बरकरार है और आइनी तरमीम जिसका बड़ा रौला कल से मचा हुआ था, उसका पोस्टमार्टम तो मैंने पिछली वीडियो में अच्छी तरह से कर दिया था, लेकिन अब बाकायदा लगता है कि हुकूमत को समझ आ गई है कि उन्हें इस महाज पर फ़िलहाल तो कम अज़ कम शिकस्त ही नज़र आ रही है। इसलिए उन्होंने अब बाकायदा अनाउंस भी कर दिया है कि जी हम कोई आइनी तरमीम इस सेशन में करने नहीं जा रहे और ना ही इसके लिए अभी हमारे पास नंबर्स पूरे हैं, और वैसे भी जॉइंट सेशन में आइनी तरमीम हो ही नहीं सकती। तो ख़ुद ही हुकूमत ने एतराफ़ शिकस्त करके पीछे हटने का भी ऐलान कर दिया है। लेकिन क्या ये ऐसा ही है? अभी अंदर खाते कुछ ना कुछ इनकी कुछ और कोशिशें हैं जो किसी तरह चल रही हैं, उसके ऊपर बात करेंगे। और कल सदर आसिफ अली जरदारी के साथ मौलाना फजल रहमान की मुलाकात की अंदरूनी कहानी भी काफ़ी हद तक अब सामने आ चुकी है, वो भी डिस्कस करेंगे। अदलिया क्या रिएक्ट करेगी, मतलब जो भी जैसे भी ये हुकूमत करेगी, क्या उसको खुशी से उसी तरह मिन्नो अन कबूल कर लिया जाएगा? इसके ऊपर आपके साथ कुछ इनसाइड इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे। और फिर ये भी बात करेंगे कि आज एक वीडियो ने सबको चौंका दिया। वो वीडियो थी जनाब कच्चे के एक मुबैना डाकू की, कि जिसके सर की कीमत भी 1 करोड़ रुपए मुकर्रर है, लेकिन वो डाकू खुद ही कैसे महकमा दाखिला पंजाब को फ़ोन भी कर रहा है और उसके ऊपर उसकी पूरी वीडियो भी है। ये क्या कहानी है आपके साथ अभी शेयर करते हैं। और फिर उसके बाद कुछ और भी वीडियोस जो हैं वो सोशल मीडिया कारकुनों की, पीटीआई के, आईएसएफ के लोगों की, वो भी सर्कुलेट कर रही हैं, उसके ऊपर भी थोड़ी बात करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले बात करते हैं कि रात गए जो मुलाकात हुई मौलाना फजल रहमान साहब के साथ, आसिफ जरदारी, मोहसिन नकवी साहब, तो ये क्या करने गए थे? बेसिकली आसिफ जरदारी से थोड़े से खफा हैं मौलाना फजल रहमान साहब, और उनको PDM 1 के बाद से ही काफ़ी तहफ़्फ़ुज़ात थे। उनके साथ जो वादे वईद किए गए थे वो पूरे नहीं हुए और उन्हें लगा कि PDM का सरबराह भी उन्हें बनाया गया। सारी उन्होंने तहरीक भी चलाई, उन्होंने अपनी स्ट्रीट पावर भी यूज़ करवाई, क्योंकि PMLN या पीपल्स पार्टी के पास उस वक्त भी इतनी स्ट्रीट पावर नहीं थी कि वो कोई जलसे जुलूस करते। खैर उस वक्त भी मैं नहीं समझती कि बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डनरी कोई बड़े जलसे हुए थे, लेकिन जो थोड़े बहुत इन्होंने अगर कोई इज्तिमा किए थे जो इम्प्रेसिव थे, तो वो मौलाना की वजह से थे कि मौलाना के लोग बहरहाल बाहर आ जाते हैं और वो एक स्ट्रीट पावर रखते हैं। तो मौलाना को ऐसा लगा कि जैसे यूज़ किया गया, और मौलाना ने फिर इसका बरमला इजहार भी किया। वो इस तरह के, अब जब ये दोबारा इन्होंने पावर शेयरिंग फार्मूला बनाया तो उसमें मौलाना को इन्होंने कोई हिस्सा भी नहीं दिया, जबकि ये जो फॉर्म 47 की बंदर बांट हुई उसमें भी मौलाना को इग्नोर किया गया और उनको उस तरह से सीटें नहीं मिली जो कि उनसे शायद कमिट की गई होंगी या वो एक्सपेक्ट कर रहे होंगे, दोनों सूरतों में। तो किस्सा मुख्तसर ये कि मौलाना जो हैं वो इस पूरे सेटअप के साथ चल नहीं सके अभी तक, और उन्होंने इनके ख़िलाफ़ तकरीरें शुरू कर दी और अब आप देख रहे हैं कि जलसे जुलूस का सिलसिला भी जारी है। अब उसके बाद हुकूमत ने भी कोई पहले तो कोशिश की, 1-2 मरतबा नवाज शरीफ साहब ने भी रब्ता किया, लेकिन मौलाना ने कोई ख़ास हाथ नहीं पकड़ाया। मिल लेते हैं मौलाना सबसे, आप कह लें अच्छे तरीके से मिल लेते हैं, खुश असलूबी से मिल लेते हैं, लेकिन उनके साथ कोई कमिटमेंट अब मौलाना नहीं कर रहे। और दूसरी तरफ मौलाना ने इसी तरह से PTI को भी दरमियान में लटकाया हुआ है, उनके साथ भी मिल लेते हैं, हंसते मुस्कुराते तबादला भी हो जाता है मुस्कुराहटों का, और उसके बाद गोलाबारी भी नहीं हो रही PTI के ऊपर आजकल, वो भी आप देख रहे हैं, एक सीज़ फायर है दोनों तरफ से। लेकिन इस सारी सूरत हाल में भी वो उनके साथ जाकर स्टेज पे खड़े होकर बाकायदा कोई इत्तेहाद भी नहीं बना रहे। मौलाना की चॉइस हो सकती है इस बारे में अपनी, कि ठीक है अगर वो समझते हैं कि अगर वो इत्तेहाद से उन्हें कोई फ़ायदा नहीं होता, लोग उनकी स्ट्रीट पावर को यूज़ करके अपने मकसद हासिल कर लेते हैं और उनको बेचारे को बीच में से मक्खन में से बाल की तरह बाद में निकाल दिया जाता है, तो इस वजह से वो उन्हें लगता है कि PTI भी ऐसे ही करेगी उनके साथ, लिहाजा वो इधर भी हाथ नहीं अब पकड़ा रहे। लेकिन बहरहाल जरदारी साहब के साथ जो कि पहले बहुत दोस्ती थी उनकी, अब बीच में आके वो बिल्कुल एक तरह से राब्ता मुनक़ता था, तो कल ये राब्ता बहाल हुआ है और जरदारी साहब गए हैं, बंदूक का तोहफ़ा लेके गए, वो मैंने आपको पिछले व्लॉग में बता दिया था। मोहसिन नकवी साहब भी गए और ख़बर ये आ रही थी कि मौलाना साहब के साथ जरदारी साहब का जो राब्ता बहाल हुआ है उसके पीछे भी मकसद यही है कि उन्हें किसी तरह इस बात पर कन्विंस किया जाए कि आप PTI के साथ ना जाएँ और हमें जो भी आगे हम आइनी तरमीम वगैरह करें उसमें भी हमें हिमायत दें। अब जो उसके हवाले से अंदरूनी ख़बरें आ रही हैं वो यही हैं कि फजल रहमान साहब ने आसिफ अली जरदारी साहब से मुलाकात तो अच्छे माहौल में की,
اور गिले शिकवे भी हुए और मुस्कुराहटों का तबादला भी हुआ, प्यार मोहब्बत भी हुई, सब कुछ हुआ, लेकिन उन्होंने इस बात की हामी बहरहाल नहीं भरी कि वो अब हुकूमत की कश्ती में सवार होंगे या उनको किसी तरह की कोई सपोर्ट फ्राहम करेंगे किसी भी आइनी तरमीम की सूरत में। तो अब ये खबरें काफ़ी मुख्तलिफ सोर्सेज से कंफर्म हो रही हैं कि मौलाना ने इस हवाले से कोई हिमायत नहीं की। वैसे तो जो अगर नंबर गेम आप देखें तो अगर मौलाना हिमायत कर भी दें तो आइनी तरमीम का नंबर पूरा नहीं होता, लेकिन बहरहाल वो क्लोज ज़रूर हो जाता है। तो अब अगर मौलाना भी उनकी हिमायत नहीं करे तो वो नंबर इस हुकूमत के लिए और दूर हो जाता है। तो इस वजह से ये जो एक मुलाकात थी ये कम से कम इस हवाले से तो नाकाम रही कि मौलाना ने उस तरह से अपना वज़न जो है ज़रदारी साहब के पलड़े में नहीं डाला। तो अब मौलाना साहब जो हैं वो अपनी गेम अलग से खेलना चाह रहे हैं तो वो उनकी चॉइस है, लेकिन बहरहाल हुकूमत के लिए अगर मौलाना हुकूमत का साथ भी नहीं दे रहे तो इसमें भी पीटीआई की ही एक तरह से आप कह लें कि विन है, क्योंकि उनको फ़ायदा यही होगा कि जितने नंबर उधर हुकूमत के कम होंगे वो चाहे पीटीआई के साथ मिले ना मिले इनको फिर भी फ़ायदा ही होगा कि कोई आइनी तरमीम ना हो सके, काजी साहब की एक्सटेंशन ना हो सके। अच्छा, अब काजी साहब की एक्सटेंशन काफ़ी हद तक इस बात के ऊपर तकरीबन अब कंसेंसस हो चुका है कि काजी साहब तो बहरहाल नहीं एक्सटेंशन ले रहे या उन्हें मिल नहीं रही, तो उनका तो शायद जाना अब ठहर चुका है। लेकिन अब अगली जो मुहिम है हुकूमत की वो ये है कि चलें काजी साहब ना सही लेकिन काजी जैसा ही कोई मिल जाए, और कम से कम मंसूर अली शाह साहब तो बिल्कुल ना हों, और वो शायद उनसे राब्ते करके उनसे कोई ताउन भी मांगा गया, उन्होंने इसके ऊपर भी कोई ख़ास कमिटमेंट नहीं उनके साथ की हुकूमत के साथ, इस वजह से उनकी परेशानी और बढ़ गई है। तो अब ख़बरें आ रही हैं कि ये किसी भी तरह धबरदूस करेंगे और कोशिश ये करेंगे कि जी जुडिशल पैकेज ना सही लेकिन कम से कम ये ज़रूर करें कि जी 3 या 4, 5 जजेस का पैनल आ जाए जुडिशल कमीशन में और उससे कर लें। इसके ऊपर एक कन्फ्यूजन है जो कल मैं देख रही थी कि रीमा उमर साहिबा ने अपने ट्वीट में बड़े वाज़े तरीके से आइन का आर्टिकल भी दिखाया और उसमें साफ तौर पर लिखा हुआ है कि जो आपका चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है वाज़े तौर पर वो सीनियर मोस्ट जज ही होगा। ये अब आइन में तहरीर है, इस बात को समझिए। अगर तो ये होता ना कि जो आपका एक क्या कहते होते हैं सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजर एक्ट जो वाला कानून है जो सुप्रीम कोर्ट से मुतालिक है, जो एक्ट है, अगर तो उसमें ये लिखा होता कि चीफ जस्टिस कैसे अपॉइंट होना है तो फिर तो हुकूमत सादा अक्सरियत से उसको चेंज कर सकती थी। लेकिन चीफ जस्टिस की जो अपॉइंटमेंट है वो आइन में लिखी हुई है, वो आइन में लिखी है और वो वाज़े लिखी है कि सीनियर मोस्ट जो है वो सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस होगा। तो इस लिहाज से अगर हुकूमत ये समझ रही है कि वो इस तरफ तवज्जो किए बग़ैर अपने तौर पर ही ये एक्ट में तरमीम करके और कर लेंगे कि जी हम इस तरह से अब अपॉइंटमेंट करेंगे, तो वो फिर भी मुमकिन नहीं होगा। आइन की तरमीम के बग़ैर ये मुमकिन नहीं है कि आप चीफ जस्टिस अपॉइंट करने का तरीका भी बदलें। तो इस लिहाज से भी हुकूमत यहाँ पर फंसी हुई है। दूसरा, आज ये भी खबरें कोर्ट रिपोर्टर्स शेयर कर रहे हैं कि अगर इस तरह की कोई इन्होंने नई मुहिम जोई शुरू करने की कोशिश की, कोई नया एडवेंचर किया, तो उस सूरत में अदलिया की तरफ से भी, मुख्तलिफ हाई कोर्ट्स की तरफ से भी भरपूर जवाब आएगा। और ये भी खबरें आ रही हैं कि शायद बड़ी तादाद में जो अदलिया है इसके ऊपर एज प्रोटेस्ट रिज़ाइन कर दे और इसको कबूल ना करे। यहाँ तक तो बात ठीक है कि अदलिया की ये समझ में आ रही है कि वो इसके ऊपर रिएक्ट करेंगे, लेकिन रिएक्ट करने का तरीकाकार क्या ये होगा कि वो रिज़ाइन कर दें? मुझे समझ में नहीं आता कि अगर वो ऐसा सोच रहे हैं तो ये किस तरह बेनिफिशियल हो सकता है, क्योंकि माजी में हमने देखा है कि जिन लोगों ने रिज़ाइन किया है उनके जाने से इस हुकूमत को फ़ायदा ही हुआ है। वो अपने मज़मूम मकासद में कामयाब ही हुए हैं, उससे उन्हें कोई नुकसान नहीं हुआ। वो तो शुक्र करेंगे कि सारे बाउसूल जज जो हैं खुद ही अगर इस्तीफ़े दे के चले जाएं तो वो तो शुक्र के सजदे करेंगे। वो कहेंगे कि अच्छा है ये जगह खाली हुई, अब यहाँ पर हम अपनी मन मर्ज़ी की भर्तियाँ करेंगे और सुकून से अगले कई साल रहेंगे। तो ये कोई अच्छा आइडिया नहीं है। अगर आपने प्रोटेस्ट करना है तो उसमें सिस्टम के अंदर रह के ही आपको रेजिस्टेंस शो करनी पड़ेगी। अगर आप सिस्टम से आउट होकर मैदान से बाहर जाकर शोर मचाएंगे उसका कोई फ़ायदा नहीं है। उसका फ़ायदा इस हुकूमत को होगा जो इस सिस्टम के साथ, इस आइन के साथ खिलवाड़ करना चाहती है। अगर आपने इस आइन को बचाना है और इस पूरे एक जो जिस तरह का भी बचा खुचा एक आइनी स्ट्रक्चर है, अगर उसको बचाना है, उसकी कुछ ना कुछ सेंटिटी बहाल रखनी है, तो उसके लिए ज़रूरी है कि फिर आप अपने
لیے خود کھڑے ہوں اور اپنے ہی سسٹم کے اندر رہتے ہوئے اس کے اوپر ریزسٹ کریں. یہ زیادہ امپورٹنٹ ہے. ابھی جسٹس اعجاز الاحسن نے بھی استعفیٰ دے دیا تھا, مظاہر نقوی صاحب نے بھی دیا تھا, لاہور ہائی کورٹ سے بھی 1-2 استعفے آئے تھے. تو اس کے بعد کیا ہوا تھا؟ اس کے بعد یہ ہوا تھا کہ ساروں نے آ کے نئے ججز بھرتی کر لیے, اور وہ جو ججز بھرتی ہوئے ہیں وہ بھی آپ نے دیکھا ہے کہ کس طرح کی انہوں نے پھر اپنی چوائس سے اپوائنٹمنٹ کی ہیں. تو اس لحاظ سے یہ کوئی اچھا آئیڈیا تو نہیں ہے, لیکن خبریں یہ ہیں کہ بہرحال ججز کو اس کے اوپر تشویش ہے کہ اگر آؤٹ آف دا وے جا کر حکومت نے کوئی چیزیں ایسی کی جو کہ ان کانسٹیٹیوشنل ہوئیں تو اس کے اوپر اس کو اس طرح سے ڈائجسٹ نہیں ہونے دیا جائے گا. اور اس کا میرا خیال ہے سب سے جو ہمیں آبویس طریقہ نظر آ سکتا ہے وہ یہی ہے کہ جب یہ آئینی ترامیم یا اگر کوئی ایسی اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے کہ خود سے ہی انہوں نے اپوائنٹ کر دیا کہ جی یہ والے جج کو چیف جسٹس بنا رہے ہیں, تو ایسی صورت میں اس کو چیلنج کیا جائے گا, ظاہر ہے. اور جب وہ چیلنج ہوگا تو پھر وہ آٹومیٹکلی اس کو اسٹرائک ڈاؤن کرنا پڑے گا. اور جب آپ اسٹرائک ڈاؤن کریں گے تو پھر ہی آپ ان کا کوئی بھی اس طرح کا حملہ اس کو ناکام بنا سکتے ہیں, بجائے اس کے کہ آپ کہیں کہ ہم جا رہے ہیں اپنے گھروں کو, آپ اپنی مرضی سے چیف جسٹس لے آئیں. تو اس میں ابھی کافی ہیں. کچھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ مختلف بارز بھی اس حوالے سے تحریک چلا سکتی ہیں اگر اس طرح کی کوئی چیز کی گئی. اور منصور علی شاہ صاحب کے حوالے سے یہ یاد رکھیے کہ وہ جب چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ بھی تھے اور اس سے پہلے بھی ان کا کافی اثر و رسوخ بھی رہا ہے مختلف بارز میں, اپنی ججز کمیونٹی میں. تو ان کا جو ایک آپ اگر یہ سمجھ رہے ہیں کہ ان کے ٹینیور کے ساتھ آپ چھیڑ چھاڑ کریں اور ان کے چیف جسٹس بننے میں رکاوٹ ڈالیں تو اس کے اوپر سسٹم میں کوئی کسی کو فرق نہیں پڑے گا, تو ایسا بالکل نہیں ہے. یہ جو بھی اگر حکومت ایسا سوچ رہی ہے تو یہ مس کیلکولیٹ کر رہی ہے اور اس کا بہت زیادہ ان کو خمیازہ بھگتنا پڑے گا. تو یہ اتنا آسان نہیں ہوگا ان کے لیے. بہرحال اس کے ساتھ ساتھ یہ بڑی دلچسپ خبر آئی ہے آج کہ مختلف جو اینکرز ہیں ان کو ہائر کیا جا رہا ہے پی ٹی وی میں, اور اس کے اوپر بھی کافی لوگ بول رہے ہیں. پی ٹی وی آلریڈی کافی خسارے میں جا رہا ہے اور پتہ یہ چل رہا ہے کہ لاکھوں روپے کی تنخواہ کے اوپر مختلف اینکرز جو ہیں وہ بھرتی کیے جا رہے ہیں, جن میں نجم ولی ہیں, اینکر رضی دادا ہیں, یا یہ بینش سلیم صاحبہ کا نام ہے, اور بھی امین حفیظ صاحب ہیں بڑے فیمس رپورٹر جیو نیوز کے. مجھے کسی کی بھرتی پہ تو کوئی اعتراض نہیں ہے, جس طرح پرائیویٹ چینلز میں ہر کوئی اپنی چوائس سے بھرتی کرتا ہے اینکرز کو, اور بہت لاکھوں روپے. ان کی تو تنخواہ بڑی کم ہے جو لاہور یہ پی ٹی وی والے فکس کر رہے ہیں. اس سے کہیں زیادہ تنخواہوں پر بہت سے اینکرز جو ہیں وہ پرائیویٹ چینلز میں کام کر رہے ہیں. لیکن اس میں پرابلم یہ ہے کہ جو سرکاری تنخواہ ہے وہ سرکاری خزانے سے جاتی ہے, اور وہاں پر پھر لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ جناب جب آپ ہمارے ٹیکس کے پیسوں سے اینکرز بھرتی کر رہے ہیں, پروگرام اینکرز کو ہائر کر رہے ہیں, تو اس کا کرائٹیریا کیا ہے؟ کیا وہ صرف یہ کرائٹیریا ہے کہ وہ آپ کے مخالفین کے خلاف اگر بات کرتے ہیں, ان کی تنقید کرتے ہیں, تو لہٰذا آپ ان کو نہ صرف یہ کہ سرکاری نوکریاں دے دیں بلکہ وہ ہمارے ٹیکس پیئرز کے پیسے سے آپ ان کی بھاری بھاری تنخواہیں بھی دے دیں؟ تو اس بات کے اوپر بیسکلی اس کے اوپر کویشچن کیا جا رہا ہے. اب آ جاتے ہیں جی جو ایک ویڈیو کا میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا معاملہ. شاہد بلوچ یہ ایک کچے کا ڈاکو ہے مبینہ, اور جو اشتہار آپ دیکھیں حکومت کی طرف سے چھاپا گیا ہے, جن کے سروں کی قیمت مقرر کی گئی ہے, جو ابھی حال ہی میں واقعہ پیش آیا رحیم یار خان کے قریب, تو وہاں پر جو پولیس اہلکار شہید ہوئے تو اس کے بعد ایک یہ آپریشن کی بھی تیاری کی سن رہے ہیں ہم خبر, اور پھر ان کے سر کی قیمت بھی مقرر کی گئی ہے. اور اس کے بارے میں محکمہ داخلہ کی طرف سے اشتہار دیا گیا, نمبر دیا گیا کہ اگر کسی کو ان ڈاکوؤں کے بارے میں کوئی انفارمیشن ہو تو وہ اس نمبر پہ رابطہ کریں, آپ کو بھی انعام و اکرام ملے گا. تو آج ایک ویڈیو وائرل ہوئی جس میں ایک شخص جو کہ خود کو شاہد بلوچ بتا رہا ہے, اور جو اس پورے اشتہار میں جو لوگ ہیں ان میں اس کی بھی تصویر لگی ہوئی ہے, وہ یہ کہہ رہا ہے کہ دیکھیں جی بڑا سلام دعا کر کے, اور اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ میں تو ان لوگوں میں شامل بھی نہیں ہوں جس کا نام انہوں نے شامل کر دیا اس اشتہار میں. ابھی آپ دیکھیں کہ میں وزارت داخلہ کو کس طرح اس بارے میں فون بھی کرتا ہوں. وہ اس نمبر پر دیے ہوئے نمبر پر مبینہ طور پر کال بھی کر رہا ہے, اور اس کے بعد وہ کال کر کے پوچھتا ہے کہ کون, وہ کہتا ہے جی داخلہ محکمہ داخلہ پنجاب سے بات کر رہا ہوں. کہتا ہے جی میں نے آپ کو یہ بتانا تھا کہ آپ نے یہ جو اشتہار دیا ہے اس میں جو آپ نے تصویر لگائی ہوئی ہے وہ آپ نے, ہم تو ان ڈاکوؤں میں شامل بھی نہیں تھے جن کی تصویر آپ نے شامل کی ہوئی ہے اور میری تصویر آپ نے لگائی ہوئی ہے, اور ہمارا تو معاملہ کچھ اور ہے. یہ ہم ان لوگوں میں شامل نہیں تھے جنہوں نے ان لوگوں کو شہید کیا ہے, ہمارے تو کچھ اور اختلافات ہیں اور ہمیں بلا وجہ آپ لوگوں نے اس لسٹ میں ڈال دیا ہے. تو وہ اس طرح کر کے, اور وہ بھی بڑی تسلی سے, وہ جو محکمہ داخلہ پنجاب کا مبینہ اہلکار ہے وہ ان کی بات بڑے
تسلی سے سن رہا ہے اور اس کے اوپر جو ہے وہ ساری گفتگو ایک چل رہی ہے. اب اس پوری ویڈیو کو دیکھ کر آپ مطلب سر پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں اور آپ کی سمجھ میں ایک بات نہیں آتی کہ سوالات ہی سوالات کھڑے ہو جاتے ہیں اور آپ کو سمجھ نہیں آتی کہ آپ نے اس کے اوپر رونا ہے یا ہنسنا ہے. مثلاً سب سے پہلے تو آپ یہ سوچتے ہیں کہ اگر واقعی یہ شخص وہ ہے جو کہ لوگوں کو شہید کرنے میں شامل ہے تو اتنی سہولت سے وہ فون بھی کر رہا ہے اور وہ کر رہا ہے اور کوئی اس تک پہنچ نہیں پا رہا ہے, یہ مطلب کیسے ممکن ہے؟ دوسرا, اگر وہ واقعی اس میں شامل نہیں ہے تو اس کا نام اگر غلط طور پر ان لوگوں کی لسٹ میں شامل کیا گیا ہے تو پھر بھی یہ کتنی خوفناک بات ہے کہ آپ نے کوئی اس کی تحقیق کیے بغیر خود ہی سے ٹھک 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 جو پہلے سے کوئی دستیاب شدہ ریکارڈ ہوگا اس کے مطابق آپ نے چھاپ دی تصویریں, اور آپ کو پتہ ہی نہیں کہ ایگزیکٹلی کون سا ڈاکو ہے, کون سے ڈاکو پہ کون سے الزامات ہیں, اور آپ نے ان کی تصویریں لگا دیں. اس طرح تو کسی کی بھی جان خطرے میں آ سکتی ہے کہ اگر آپ اس کی تصویر اشتہار میں لگا دیں اور کوئی بھی اس کو دیکھے چلتے پھرتے عام شہری کو تو وہ فون کر دے کہ جی یہ اشتہاری یہاں پھر رہا ہے, یا اس کو مار دے یا کچھ بھی اس کے ساتھ کر لے. تو یہ کتنا ایک عجیب و غریب معاملہ ہے. اور اگر یہ سارا ایک بلف ہے تو پھر بھی آپ دیکھیے کہ آپ سوچ میں پڑ جاتے ہیں کہ یار مطلب یہ کس طرح ہو سکتا ہے کہ ایک ملک میں جو ڈاکو ہے وہ بھی انصاف کے حصول کے لیے اپنی ایک پوری سوشل میڈیا کیمپین بھی چلا رہا ہے کہ دیکھیں جی میرے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں, میرا نام جو ہے وہ غلط طریقے سے غلط فہمی میں ڈالا ہوا ہے اور میں ان میں شامل نہیں. تو یہ ایک عجیب و غریب معاملہ سا لگ رہا ہے. یعنی آپ سمجھ میں نہیں آپ کیا آتا کہ یہ کس طرح کی انٹیلیجنس کی بنیاد کے اوپر پنجاب پولیس نے یہ سارے لوگوں کے نام ظاہر فراہم کیے ہوں گے, اور کس طرح محکمہ داخلہ پنجاب نے اس کے اوپر باقاعدہ اشتہار بھی چھاپ دیا ہے. تو اس کی اب پوری وہ کریڈیبلٹی مشکوک ہو کے رہ جاتی ہے. تو اب اس کو میرا خیال ہے کہ دیکھنا چاہیے, چیک کرنا چاہیے کہ اگر یہ واقعی وہی شخص ہے شاہد بلوچ اور یہ ملوث ہے صحیح طور پر, تو یہ اتنی مزے سے اتنا آسانی سے کیسے بیٹھا ہوا ہے اور مزے سے بیٹھ کر کالز بھی ملا رہا ہے اور ویڈیو بھی بنا رہا ہے. تو یہ ایک آج حیران کن قسم کی ویڈیو تھی جو کہ سامنے آئی. اس کے اوپر کافی سوالات ہیں. کچھ ویڈیوز مزید بھی آج سرکولیٹ ہو رہی ہیں اس کے اوپر. چلیے اب اگلی ویڈیو میں بات کریں گے. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.